वरना तुम मेरे पुराने आदि हो। मैं गूंगे को भी सुहाना लगा लेना, अल्लाह दी कृपा मैं लड़ी होंगी, लेकिन मेरी हो जाएगी तो जो मैं बड़ी कोशिश के नाल बैठा और तकरीबन मैं बड़ी मेरे शदीद दर्द नाल बैठा। अली का नाम कमाल करता है, मैं फौरन 5 मिनट पढ़ना शान सैयदना सदीक अकबर है, मेरी गल याद रखे। मैनू पता है अजकल जिक्र छिड़े तो की माहौल है, मैंने सारा अंदाजा पता जन की तबीयत साथ देने के लिए। अली का नाम कमाल करता है, पैदा दिले मोमिन में जलाल करता है। अली का नाम चीजें करवा दीजिए, यही तो नाम है जो रिस्क को बहाल करता है। ऐसे दो जुमले मैंने जनाब का वक्त का भी ख्याल है और अपने शख्स का भी ख्याल है। मुलाजम से लख साहब से मुझे लख साहब इतने वफादार साथी रहे कि पंजाब के अक्सर साहब के नाते बेलौस बड़ी मुहब्बत ना जाते हैं और बड़ा प्यार कर दिया। इस वक्त उस प्यार निभाने वास्ते मैं हाजिर खिदमत होया, दो शेर में देना चाहना कि सिद्दीक अकबर तेरिया वफावां सानू याद, सिद्दीक अकबर जेदा अकीदा साथ दे आ चुके बोलेगा, जेदा अकीदा साथ दे, जेदा अकीदा साथ दे, जबरदस्ती की बात नहीं। अलावा साहब तुसी भी जो अभी चले जाते फिर बंदा पता की करते फोन करके कहते वो वेखो जी सजे खबे झटे लगे सी सारी रात नहीं अली करते रहे तुम सुनी माँ के पुत्र नहीं सिद्दीक अकबर तेरिया वफावां सानू याद, जफर भाई याद ने किस किस नु याद ने, किस किस नु याद ने। मैनू मेरे अब्बे नहीं दसिया कि अली का चेहरा देखना इबादत है, मुझे अम्मा आयशा ने राविया करके रवायत में बताया है कि एक दिन मैंने अपने बाबा सिद्दीक अकबर को देखा, मौला अली का चेहरा देख रहे थे। मैं पूछा बाबा की कर रहे हो, उन्होंने फरमाया अली का चेहरा देखना इबादत है, मैं इबादत कर रहा हूं। जिसके लिए मेरे नबी का सजदा लगा हो उसे इमाम हुसैन कहते हैं, और जिसके लिए आका का रुकू लंबा हो उसे जनाबे सिद्दीक अकबर के। अगला बोल देना चाहता हूँ और इजाजत देना चाहता हूँ, मेरी बात याद रखना। हजर भाई बैठे हैं, सदात बैठे हैं, रामा साहब बैठे हैं, आप बैठे हैं, हमारे जाने के बाद हमें फोन करता है मुलाजिम या मुजाहिद इफ्तिखार भाई 131-15 पूछने के साढ़े से राजी हैं, तो मैं पूछांगा यार मैं भी 10 बजे से बैठा कि अगर मेरे से कोई कमी तो नहीं तो फिर मेरे से राजी गल थोड़ी मेरी नहीं, गल सैयदना सिद्दीक अकबर दी है। अल्लाह ने मैसेज भेजे जबरी लाके अस्कर का सोना अल्लाह पे फरमाता है मैं तो सिद्दीक अकबर से राजी हूँ, इन्हें पूछो ना भी मेरे से राजी है कि नहीं। इस कलाम के कलाम लगा है फिर कभी आए तो मुलाकात का शर्फ हासिल होगा तो फिर इंशाल्लाह इन वक्त चढ़ के बयान कर देंगे कुछ कुछ, लेकिन ये तो मैं जुमला आखिर देना चाहना। गार है, गार में यारे गार है, पूरी गार दी सफाई
हाँ जी घर है, घर में यारे घर है, पूरी घर की सफाई हो गई। सैयदना सदीक को ने मंजर वेख्या कि घर में कुछ सुराख है, उन्होंने बंद करना चाहिए, दस्तार उतारी अपने अमामा शरीफ, सारे सुराख बंद कर दिए, कुछ सुराख बच गए, फिर अपनी कमीज उतारी, सुराख बंद कर दी, एक सुराख बाकी बच गया, उसके अगे अपने पैर की अड्डी रख दी, बाहर एक सप्सी उन्हें अंदर आके डंगन की कोशिश की, बारह मरतबा डंग लगा रहा। मैं एक जगह मौजूद शाह जी किबला, क्योंकि आप महफिल कर रहे हो और आपको अल्लाह ताला ने बड़ा बड़ा आलम और मर्तबा अता किया है, ये हर जुमला मेरा बच्चे की नजर नहीं हो जाएगा, तो खालसा सदात अलामा साहब तुम्हारी नजर करके इजाजत लैन लगा। मैं अजमन तलबा इस्लाम की तरफों ननकाना साहब अमन कमेटी का एक जलसा हो जो हिंदू सिख ईसाई हर शिया हजरात देवबंदी हजरात एल ई डीस हजरात सुनी हजरात सारे मौजूद सन, तो मैं भी हाजिर खिदमत होया। मेरे तो पहले देवबंदी भरा ने तकरीर की, उन्हें पता की आख्या, उन्होंने कहा जी जनाबे सदीक अकबर की चोरी नवी पग का सर मुबारक से, तो सप्प ने डंगना शुरू कर दिया, तो सदीक अकबर को दर्द बर्दाश्त ना होया, तो बर्दाश्त हो गया, बार अखों चथरू निकले, नवी पग के नुकसान से डिगे, दर्द बर्दाश्त नहीं होया, उत्तो वारी मेरी आ गई। मैं बड़ा हजे छोड़ गया सर, फर्स्ट ईयर सैकेंड ईयर का स्टूडेंट सर, तकरीरी मुकाबले जाता सर, मैंने ए टी ए हवाले में पेश कर दिया गया, मैंने बड़ा तैश जहा आया, मैं हजरत साहब आ गया, हजरत जी जुमला वापस लाओ, उन्हें क्या की गल है, उन्हें कहा तेरे कद नालों मेरा कद वड्डा है, मैं क्या जुमला वापस लै, उन्हें कहा तेरे प्यो की उम्र नालों वड्डी उम्र ना, मैं क्या जुमला वापस लै, क्योंकि असं एटीए के चले नवा नवा खून से, कहता कहना की चाहना है, मैं मैं आख्या मैं क्या हजरात इन्हें आख्या है कि सदीके कोल कोई दर्द बर्दाश्त नहीं होया, थोड़ा जहा पिछे चलो, जनाब यूसुफ का हुसन था, मिस्र दियां बीवियां सन, उन्होंने हजरत यूसुफ का हुसन देखा, अपने हाथ कट ले, उन्होंने दर्द नहीं होया, इधर सदीक अकबर है और हुसन यूसुफ का नहीं, हुसन मेरे मुस्तफा का है, अल्लाह की सर की कसम इधर दर्द क्यों हो सकता है, लेकिन हाथ उठा के बस सदीक अकबर तेरिया वफावत से लिया, उधर यूसुफ का हुसन है, देखने वाली मिस्र दी बीवियां ने, इधर यूसुफ का हुसन नहीं, मेरे मुस्तफा का हुसन है, देखने वाला जनाबे सदीक अकबर। और गल याद रखना, मेहरबानी करके, इख्तलाफात की बात नहीं है, ना कोई लड़ाई झगड़े की बात है, रब्बे काबा की इज्जत की कसम उठा के कहता हूँ, 28 साल मेरे अली ने जिसको अपना इमाम कहा है उसे सदीक अकबर कहते हैं, 28 साल मेरे अली ने जिसको अपना इमाम कहा उसे सदीक अकबर कहते हैं, और जिंदगी भर सदीक अकबर का नौकर वही है जेड़ा मौला अली को अपना मौला समझेगा। बहुत शुक्रिया जी, मैं कलम तवालत में है, बात बढ़ जाएगी, लेकिन मुझे एक बात उस शख्सियत के लिए भी कहनी है जिसको उम्र फारूक कहते हैं, मैंने पता है कई ने अगली बार मुलाजम लकू कहना है इनू ना बुला, तो मैं जुमला दिल तो बगैर जा नहीं सकता, मेरी गल याद रख लेना, ठीक है जी, रियासते मदीना, रियासते मदीना चीखा निकल गई लोगों दी, कुछ वजीर आला होके हम डरते पैन, कुछ वजीर आजम होके डर रहे, कुछ जो लथ गया उन्होंने नींदर नहीं पी आती, उन्हें लोगों दी नमाजें त्रावी हराम करा छी, लेकिन जी मैं गल करनी चाहना, मेरा जुमला याद रखना, मैं कहना चाहना, उमरे फारूक का दौर है, 26 लाख मुरब्बा मील का बादशाह है, पेट के शदीद दर्द उठी, शदीद दर्द इतनी हुई कि बर्दाश्त तो बाहर हो गई, तबीब आया, उन्हें नबज चेक की थी, उन्हें कहा हजरत खांदे की हो, आपकी अखी चतरू हो गए, कोल एक खादम बैठा है, उन्हें कहा जी इन्हें तुम जवाब नहीं देना, मैं दिना, एक खांदे नहीं लोगों को खिलाते, उन्हें कहा की खाते हो, आवाज है खाते नहीं खिलाते, उन्होंने कहा मेरी गल सुन लो, मेट्रो चला जे, जब तक जैतून का तेल इतनी मकदार चे पेट च ना गया दर्द ठीक नहीं हो सकती, दर्द बद सकती कटती नहीं, आपने बैतुल माल के चेयरमैन बुलाया, पूछा कि बैतुल माल के जैतून कितना है, उन्हें कहा इतना है, आपने फरमाया अगर तेल कढ़वा के पूरे मदीने तकसीम किया जाए मेरा हिस्सा कितना है, उन्हें कहा 8 या 9 या 10 कतरे, आपने पेट से हथ रख के किया, गल सुन पेट दर्द बद ज्यादा कट, उम्र को कोई फर्क नहीं पेगा, मर जावांगा किसी यतीम का हक तेरे अंदर नहीं जाएगा, यह है रियासत मदीना, इसको कहते हैं रियासत मदीना, लेकिन ये उम्र फारूक रब काबा की इज्जत की कसम कहता क्या है, कहता काश मैं उम्र न होता, सदीक अकबर के सीने का इकबाल होता, लेकिन आप बताऊं ये उम्र हो या सदीक अकबर हो, सलमान फारसी हो या बिलाल हो, सवाल सहाबा में हसनैन का नाना खड़ा होकर अली के बाजू पकड़ के ये कैसा दिखाई देता है,
بندے دا ہاتھ کیچ کری جڑا شان صحابہ سن کے علی علی کرے مینوں پتہ لگ جائے مومن بیٹھا ہے جناب ابو ذر غفاری کہتے ہیں ہمیں اگر کسی کی تلاش ہوتی منافق کون ہے تو مومن کون ہے ہم یہ نہیں کرتے خود کو کلمہ نہیں سن دے خود کو نماز نہیں سن دے یہ نہیں دیکھتے دیکھیے صحیح شکایت کتنی ہے دے جائے اسی کر دے علی علی اگر او دا چہرہ کھل جاتا پتہ لگ جاتا مومن ہے اگر او دا چہرہ بج جاتا پتہ لگ جاتا یہ منافق ہے تم تو سارے ایمان والے بیٹھے ہو ہر بات یاد رکھنا اللہ کی عزت کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں سید بیٹھے ہیں 131 بدرائل میں جو کامل ایمان والا ہے وہ کعبے سے افضل ہے وہ کعبے سے افضل ہے وہ کعبے سے افضل ہے اگر تیرے میرے ایمان کا چیک کیا جائے ایمان والا بندہ کعبے سے افضل ہو سکتا ہے علی تو کل ایمان ہے میرے رل کے علی علی نہ کرے وہ چھ کلمے سننا میں کر لو گل نہیں تو تار بھی لمبی ہے تو ملازم لک میرا یار بھی ہے جیڑا بندہ ہوں نہ بولیا پما سائی ہے پما سائی ہے مینوں پتہ کتنے کتنے سائی بیٹھے یہ تو میرے سائی نے نا جی گل ہی کرے سر کے سائی نے جی انج سائی نے جو کچھ قدرتی طور پہ سائی بن جاتے جب تو پیسہ پوسا ویکن سائی بھی ٹھیک ہو جاتے ایسا مول ویکیا کہ نہیں بڑی مہربانی مینوں پتہ دو چار بیٹھے لیکن ہاتھ اٹھا کے من کن تو ماؤلا اللہ سنیا کیا بات کیا بات ہے تیری کیا بات ہے تیری 131 15L ہے توجہ رکھنا انو جمع کریے تے پانچ بندا کوئی لو پانچ بندا جی اگر 15 بند کریے پہلو ایک تے ادھر بھی پانچ بندا ہے علی اوے جڑا پنجا وچ بھی ہے چارا وچ بھی ہے دساں وچ بھی ہے بارا وچ بھی ہے سوا لاکھ وچ بھی ہے اللہ دی شلی قسم علی اوے جڑا فرشتیاں بھی سلام کرتے ہیں ہاتھ اٹھا کے بولی من کن تو مولا شیر جان کے پڑھایا میں کہ ایک شیر کھانا پیا کیوں تین شیر پڑھ گئے جنت علی دے میں بھی علی دا کیوں نہیں پڑھ رہا کہ جن مولا علی تک ٹکٹا وڈے تے صدیق اکبر مورا پہلے یہ کیوں کھا گیا ہے اساں پڑھایا ایتھے بیٹھ کے اس واسطے پڑھایا کہ سنی ماں دا پتر ایک دس کے جا کڑی کڑی گل ہے دی مہربانی ہاتھ اٹھا کے بولی من کن تو مولا من کن تو مولا من کن تو مولا من کن تو مولا اور میں میری خدا دی قسم شادی کبلا مینوں یاد ہے مینوں یاد ہے مینوں یاد ہے میں 2014 چ پہلی واری بارسلونا گیا بارسلونا پورے جدو میں یورپ چ پھریا بارسلونا اندر باہر سکیورٹی اتھے تھڑے سنی تیری کلن اوتھے گورے سن جدو میں کیتا نا علی علی تے گورے دے وچ بوٹ وچ سوٹ انہوں نے پتہ لیکن علی دے ناچ اثر انہا سی محبت انہی سی وہ بھی انجن علی علی کرن لگے میں نے گورے نہ تعلق نہیں ہے میرا تا ایمان والے نہ تعلق ہے انہوں ہاتھ جو کیوں بولے گا جیدی ماں بھی حسینی جیدہ پیو بھی حسینی جیدی جد بھی حسینی جیدہ کلمہ حسینی جیدی اذان حسینی ہاتھ جو کیوں بولے گا مارکل کو مولا مارکل کو مولا مارکل کو مولا مارکل کو مولا میرے اندر میں نے مولا اللہ دی قسم ہے نہ میں پیسے دی لالچ ہے میں اپنے پٹھے ٹھیک کر میں اپنا ہاں شاہ جی میں کو گند گڑ کر رہے مجھے میں یقین کرو میرے کو تسی دیکھے ہونا کہ میں انج اترا کے کئی باری بیٹھا لیکن میں 95% میں ٹھیک ہو گیا کیونکہ علی علی ہے او باجی علی علی ہے اے گل یاد رہے مولا علی کو سمجھنے کے لیے اما جی کا نیک ہونا ابا جی کا ایک ہونا بازاروں پہ گزرا تا
پہ لڑن انہاں دی میں کروائی سلا تے میں کہ لڑے کیوں جو انہاں کے بعد ایک اچھا گا ایک مینوں کہندا رضوی صاحب ویکھو نا میرے تے بھرا دا رولا ہے تنا چونا تیرہ چوں اینو پتہ ہی نہیں لگا میں گھر آ کے سوچن لگا تنا تیرہ دا کی رولا ہے او میں سوچدا رہیا جدوں اثر دا ویلا ہویا تے گڈی چ بیٹھ لگا نا اودوں مینوں سمجھ آئی کہ تنا تیرہ دا رولا کی ہے تین شبان کو مولا حسین آئے ہیں تیرا رجم کا مولا علی آئے ہیں جیڑا انہاں دونوں نوں نہیں مندا نہ تنا چوں نہ تیرا میرے دل کے اندر تیرے دل کے اندر ہر درد کا چارا تیرا تو مولا میرا میری جان جوانی میرا دل بھر جانی موٹوں کی روانی خزرا سائے تھلے بول پہ کمینے کوئی کسی کے حق چ کوئی کسی کے حق چ تھی تو ہو ہی مولا علی دے حق چ تمی کہہ دی آخری نعرہ نعرہ